जनरल आसिम मुनीर ने डंडा बिलाखर उठा लिया। सियासतदानों के गिर्द घेरा तंग, बेशतर मुल्क छोड़ के फरार हो गए। मगर एक बड़ी खुशखबरी, बड़ी डील डन हो गई नाजरीन इकराम। और दूसरी तरफ अफगान मुहाजरीन पे भी शिकंजा कस लिया गया। बड़े चैलेंजेस से निपटने के लिए जनरल आसिम मुनीर मैदान में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाजरीन इकराम, मैं हूं फैसल सईद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। सियासतदान जो 17 माह में इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर गए, या इससे पहले अदवार में जितनी भी हुकूमतें आईं, करप्ट अनासर हर हुकूमत का हिस्सा रहे। पाकिस्तान बनने के बाद से अब तक करप्शन में मुलव्वस लोगों ने पाकिस्तान को दिवालिया कर दिया। और दिवालिया करने के बाद मज़े की बात है, मुल्क से फरार हो गए। और अब जनरल आसिम मुनीर ने जो डंडा उठा लिया है, अब वो जो घुमाने जा रहे हैं, इसकी उस रेंज में कौन कौन आ रहा है, उस पर आज बात करते हैं। नाजरीन, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। एंड तक ज़रूर देख लिया करें ताकि आप हमें फीडबैक दे सके, आप तक मुकम्मल इंफॉर्मेशन पहुंच सके। नाजरीन, जनरल आसिम मुनीर ने जिस दिन से चार्ज संभाला है, उन्हें मुख्तलिफ चैलेंजेस जो हैं उनको विरसे में मिली हैं। पिछले अदवार में जो कुछ होता रहा और जो कुछ 17 माह में जिस तरीके से इस मुल्क को एक अनारकी, इंतकाम और मुआशी लिहाज से दहशतगर्दी के हवाले से जितने चैलेंजेस थे, जिस तरह से उनमें मज़ीद इजाफा हुआ 17 माह में, जिस तरह की कानून साजियाँ की, उसके नतीजे में जो अवाम का हाल हुआ ये आपके सामने है। मगर इन सब को हल किसने करना था? मुल्क में इस वक्त निगरान हैं, और जो आए थे रजीम चेंज करके, वो आए थे, उन्होंने जो किया और फरार हो गए मुल्क से, वो एक अलग बात है। अब जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो है वो कमान संभाल ली है। उन्होंने ताजरों से बड़ी मीटिंग्स की हैं, दो, एक लाहौर में, एक कराची में। बड़ी अहम मीटिंग्स, ताजरों के मसाइल सुने। कराची के मसाइल ख़ास तौर पर नाज़रीन, आपको पता है इस वक्त कराची जो है वो करप्शन का गढ़ बन चुका है। जैसा कि कल मैंने बताया, 2 अरब 68 करोड़ की गंदम जो है वो सरकारी जो महकमा खुराक के गोदामों से चोरी हो गई। ये तो एक मामूली वाक़या है। वहाँ पर जो इतने अरसे से हुकूमतें रही हैं, वो करप्शन को मजबूत करती रही हैं, और करप्शन ने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। और वो सारे जो हैं करप्शन करने वाले मुल्क में नहीं है इस वक्त। कराची के ताजरों ने जो है वो शिकायत की, बुताखोरी, उनसे जो कारोबारी लोग हैं उनसे बुता लिया जाता है, फिर अगवा बरतवान होता है, फिर जनाब उनके कारोबार का तहफ़्फ़ुज़ कोई नहीं है। इस तरह से उनकी दीगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मगर नाजरीन, जनरल आसिम मुनीर साहब ने सख्त हुक्म देते हुए अपने जो उनके अहम कोर कमांडर हैं कराची के, उनको हुक्म दिया कि इन अफराद के जनाब उनके प्लान किया जाए, इनकी चार्ट आउट किया जाए कि कौन कौन लोग हैं, उनके मुकम्मल फहरिस्त बनाएं और उनके ख़िलाफ़ जो है भरपूर किस्म की कार्रवाई करें। ये करप्ट लोग हैं। उन्होंने कहा कि करप्ट लोगों का हम पीछा करेंगे और उनसे एंड तक जो है उनका हम पीछा नहीं छोड़ेंगे जब तक हम उनसे लूटा हुआ माल वापस नहीं ले सकते। इस तरह लाहौर के ताजरों का भी मसाइल थे, उनको भी उन्होंने इसी तरह एड्रेस किया। फ़ौज ने अब बेड़ा उठा लिया है, जैसा कि जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि दहशतगर्दी को हम जड़ से उखाड़ेंगे। पाकिस्तान को रिवाइवल के लिए दोबारा जो है हम सारा कुछ हम फ्रेश करें। सऊदी अरब से उन्होंने 25 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट की पाकिस्तान में। जो बड़ी बात की है उसमें शराकत दारी की बुनियाद पर कारोबार करने को कहा है। एक बड़ी इन्वेस्टमेंट सऊदीया से आने जा रही है, ये पाकिस्तान को उन्होंने बड़ी खुशखबरी सुनाई है। कतर से, यूएई से, बहरीन से, इस तरह की उन्होंने बताया। ये अब आगे चल कर पता चलेगा कि इसमें कितनी डेवलपमेंट होती है, मगर वो पुरुमीद है इस सिलसिले में। नाज़रीन, उन्होंने जो अहम बात की करप्शन की, करप्शन का अगर मैं इस पर, ये तो उनकी बातें थी, अगर मैं करप्शन ही को ले लूँ तो ये तो बड़ा एक वास्ट सब्जेक्ट है, वसी सब्जेक्ट है। किस किस पर हाथ डालेंगे? क्या इसमें सिर्फ सियासतदान जो है उन्हीं पे हाथ डाला जाएगा कि हर महकमे में बैठे हुए करप्ट अफराद पर हाथ डाला जाएगा?
اس میں جس آصم منیر صاحب جس محکمے میں ہاتھ ڈالیں گے وہاں اربوں خربوں کی کرپشن ہے. یہ اتنا واسٹ قسم کا آپریشن کرنا پڑے گا، آپریشن سویپ کرنا، کلین اپ کرنا پڑے گا کہ اس میں لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں اس میں پاکستان کے جو ان محکموں میں بیٹھے ہوئے کم از کم ان کی تعداد لاکھوں میں ہے، جو نچلے ملازمین جو ہیں وہاں سے لے کر اوپر تک جو ہے وہ کس طرح سے ایک مافیا کام کر رہا ہے. اس میں جنرل عاصم منیر صاحب کس طرح سے ہاتھ ڈالتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. اس میں سیاستدان تو آپ کے سامنے ہیں، جو دیگر محکمے بڑے بڑے او جی ڈی سے ہو گیا، واپڈا ہو گیا، پھر سی پیک کے جو اس کے اندر جو کچھ ہوتا ہے، چائنا بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کر چکا ہے. اتنے ساری یہ وسیع سبجیکٹ ہے. آپ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جنرل عاصم منیر صاحب کو اس میں کامیاب کریں. مگر ناظرین، جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا کہ ساری جو ہے جماعتیں کرپٹ ہیں، ان میں بیٹھے لوگ کرپٹ ہیں، ان میں ہر جماعت میں کرپٹ لوگ ہیں. انہوں نے نام لے کر بھی بتا دیا کہ یہ لوگ ان کی پہلے حیثیت کیا تھی، اب کیا ہے. انہوں نے اسد عمر کا نام لیا، عمران اسماعیل کراچی والے جو ہیں ان کا نام لیا، پرویز خٹک کا نام لیا اور محمود خان کا نام لیا. ناظرین، یہ اگر آپ ایک تیرانہ نظر ڈالیں تو پی ٹی آئی کے ہیں. ان میں نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ فنگر ٹپس پہ ہیں. وہ آمدن سے زائد اثاثوں والے، پھر یہ پیپلز پارٹی کے جن کے قصے مشہور ہیں. امید ہے لسٹ پہ وہ سارے بھی آئیں گے، صرف ایک جماعت ہی اس نتیجے میں نہیں ہے کہ ناظرین آپ کو بتائیں کراچی میں سے پیپلز پارٹی کی ساری قیادت جو ہے وہاں جو محکموں میں کام کرتے ہیں وہ غائب ہو چکے ہیں. نون لیگ پہلے ملک سے باہر ہے، ملک کے اندر ہے تو صرف پی ٹی آئی ہے. اس کے چند ایک لوگ فرار ہو چکے ہیں، ملک سے وہ چھوڑ چکے ہیں، جس طرح سے جا چکے ہیں، مگر ساری قیادت پاکستان کے اندر ہے. باقی جنہوں نے لوٹ مار کی، اصل میں لوٹ مار کرتے آئے ہیں جو 40 سالوں سے ملک سے باہر ہیں. دوسرا، جنرل عاصم منیر صاحب سے بڑا چیلنج یہ ہوگا کہ جس طرح نیب کے قوانین کو ان میں ترامیم کر کے اپنے قرضے کرپٹ جو لوگوں نے اپنے قرضے معاف کرائے، کیا جنرل عاصم منیر صاحب ان کو بھی ان پہ ہاتھ ڈالیں گے؟ انہوں نے اس بات کا ایک مصمم ارادہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ان سب کی فائلیں ہمارے پاس موجود ہیں، ہم ثبوت سامنے رکھ کے ایک ایک پائی وصول کریں گے. اب اس میں ساری سیاسی جماعتیں آتی ہیں یا نہیں آتی، یہ بات کی بات بتائے گی، پتہ چلے گا. مگر ناظرین، اس کے ساتھ ایک اور بڑی خبر ہے. افغان مہاجرین جو ہیں ان پہ بھی شکنجہ کس لیا گیا ہے. 1.1 ملین جو افغان، 10 لاکھ اور کچھ ہزار جو ہیں وہ رجسٹرڈ مہاجرین جو ہیں انہیں تو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، مگر اس کے اوپر جو لاکھوں کی تعداد میں ہیں ان کو ان کے گرد گھیرا تنگ کرنے جا رہی ہے فوج، اور انہیں اپنے وطن واپس بھیجنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. کیونکہ پاکستان ایک پہلے ہی معاشی بدامنی کا شکار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی، اور یہاں پر جو وارداتیں ہوتی ہیں ان میں جس طرح سے اضافہ ہے، جس طرح سے شکایات ملتی ہیں، مقدمات درج ہوتے ہیں، تو اس کی روشنی میں جہاں مقامی لوگ ہوتے ہیں تو وہاں غیر مقامی لوگ جو ہیں وہ بھی مل کر جو ہے تو وہ کام کرتے ہیں. اس سلسلے میں بڑے وسیع آپریشن کے افغان مہاجرین نہیں، بہت سارے ممالک کے لوگ یہاں اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ پائے جاتے ہیں اور ملوث ہیں وارداتوں میں. اب دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جنرل عاصم منیر صاحب کو کامیاب کرے. مگر ناظرین، یہ تگڑا قسم کا ہاتھ ڈالنے جا رہے ہیں، سیاستدان ہوں یا کوئی ہوں. امید ہے یہ کرپشن کا سبجیکٹ بہت وسیع ہے. اگر ایک جماعت ہوتی ہے تو وہ تو انہوں نے نام لے لیے، باقی جس طرح سے یہ نیب نے کیسز واپس لیے، جتنے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس سارے پولیٹیشنز پر ہیں، یہ تو بہت وسیع پیمانے پر پوری فوج کو آپریشن کرنا پڑے گا. رب تعالیٰ کامیاب کرے جنرل عاصم منیر صاحب کو، لوٹا ہوا قوم کا پیسہ جو ہے واپس لا سکے. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد.